ना सबर का मतलब सफ़र है, SUFFER, ना सबर का मतलब है वेट करना। ओके, पेशेंस इज़ नॉट वेटिंग, सबर इज़ नॉट वेटिंग। सबर का मतलब जो है वो वेट करना नहीं है। सबसे बड़ा विजन अल्लाह ने दे दिया हमें। इब्न अल कय्यम जैसे कहते हैं ना, ओ यू हु इज़ पेशेंट, जस्ट अ लिटिल मोर रिमेन्स, जस्ट अ लिटिल मोर, थोड़ा सा और रह गया, थोड़ा सा और रह गया, थोड़ा, सारी ज़िंदगी इसी तरह गुजारनी है, थोड़ा सा और, थोड़ा सा और, थोड़ा सा और, बस जन्नत करीब है इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह से मुलाकात करीब है। तवक्कुल के लिए सब्र चाहिए। तवक्कुल क्या होता है? अल्लाह ताला पर ट्रस्ट करना, अल्लाह ताला पर एतबार करना, ट्रस्ट करना। ठीक है, जैसे अल्लाह ताला कई वादे कुरान में करते हैं, उन वादों पर एतबार करना। वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहु मखरजा, जो कोई भी अल्लाह का तकवा इख्तियार करेगा, अल्लाह उससे निकाल लेगा। वयरज़ुकु मिन हैसु ला यहतसिब, वहाँ से देगा, उसका गुमान भी नहीं जाता। दूसरा तरीका है ब्रेकिंग द ग्रिप ऑफ रूमिनेशन। रूमिनेशन यानी ओवर थिंकिंग, यानी आप उस डेडली साइकिल को ब्रेक करें जो आपको बार बार रिपीट करा रहा है, उस थॉट की तरफ वापस ला रहा है। उसके बहुत से तरीके देखिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, जब तुम गुस्से हो तो उस जगह से उठ जाओ, पानी पी लो, लेटे हुए हो खड़े हो जाओ, खड़े हुए हो बैठ जाओ, बैठे हुए हो लेट जाओ, वगैरह वगैरह। तो दिस इज़ ब्रेकिंग द साइकिल। ठीक है, इसी तरह जब कोई ट्रिगर आता है ना गुनाह का, जी, यहाँ ये इबादत जी उसमें उसमें इतना वक़्त होता है कि उसका इतना गालिब होता है कि उसको यानी इसका ख़्याल नहीं रहता। बस आप खड़े असल हो में जाते वो हैं, इसमें कैसे इसलिए इसका उसका ख्याल नहीं रहता क्योंकि आपका जो ब्रेन का सिस्टम उस वक्त हावी हुआ होता है ना, उसको सेलियंस नेटवर्क कहते हैं इंग्लिश में, उस पर आपने ज़्यादा वर्किंग की होती है तो वो हावी हो जाता है। और प्री फ्रंटल कोर्टेक्स जो सामने का एरिया है ना, उस पर आपकी इतनी वर्किंग नहीं होती, तो उसको वो शट डाउन कर देता है, उसको वो लॉक कर देता है। इसलिए उस टाइम जो है ना, वो आप में सकत नहीं रहती कि आप कुछ सोच सकें, और आपसे वही चीज़ हो जाती है जो नफ्स करवाना चाह रहा होता है। ठीक, तो इसका ही तरीका देन अगेन यही मैं बता रहा हूँ ना, कि आपने इस जगह को स्ट्रॉन्ग करना है, प्री फ्रंटल कोर्टेक्स को। और वो इसी तरह होगा कि आप ये एक्सरसाइजेस कर करके, डिस्प्यूट करके, तज़किया और तदब्बुर करके, तफक्कुर करके, जगह मुसल्ले के बाद वहाँ बैठ के ज़रा ज़िक्र करके, ज़रा इनहेल करके, एक्सेल करके, ठीक है ना, अपने इस एरिया को स्ट्रॉन्ग करेंगे। इससे फिर बड़ा फ़र्क पड़ेगा। और ये इस तरह भी स्ट्रॉन्ग होता है कि जैसे आप पहले दिन जिम जाएं, तो पहले दिन वेट ज़्यादा उठाएं तो खलियां पड़ जाती, दूसरे दिन आप आए ना डर के, तो फिर तो मसल कभी बिल्ड नहीं होगा ना। मसल को बिल्ड करने के लिए डेली आना पड़ेगा। तो इसलिए आपको वो जो पहला बहुत ज़्यादा एक वो आया हुआ है ना दिमाग पे जो चीज़ चढ़ी है, अगर आप उसको किसी तरह कंट्रोल कर लेना तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आसान होगा, उससे नेक्स्ट टाइम और आसान होगा, वो मसल बिल्ड होता जाएगा दिमाग का भी। ठीक है, तो ये ब्रेक करना पड़ेगा किसी तरह ना, उसको ब्रेक करना पड़ेगा। तो ब्रेकिंग द ग्रिप ऑफ रूमिनेशन के दिमाग कहीं और लगा लें, वॉक पे निकल जाएं, कुछ और करने लग जाएं, द बेस्ट यू कैन डू इज़ खामोश हो जाए। ठीक है, और ये बेहतरीन नुस्खा है हस्बैंड वाइफ की लड़ाई के लिए कि दोनों खामोश हो जाएं। यकीन करें 15 मिनट बाद उनको फील हो जाएगा ये कोई पॉइंट नहीं था जिस पे हम बहस कर रहे हैं, लेकिन अगर उस टाइम वो बहस चल पड़ी, वो साइकिल चल पड़ा, फिर वो मसले और बढ़ जाएंगे। ठीक है, और कई बार खामोशी से बहुत बहुत बड़े बड़े मसले जो ना हल हो जाते हैं। ठीक है, ये है ब्रेकिंग द ग्रिप ऑफ रूमिनेशन। तो हाउ टू रिड्यूस नेगेटिविटी, डिस्प्यूट नेगेटिव थिंकिंग नंबर 1। दूसरा, उस साइकिल को ब्रेक करें, वहाँ से उठ जाएं, उस ओवर थिंकिंग को किसी तरह ब्रेक करें। एक्सरसाइज में कर लें, जिम चले जाएं, कोई चाय पिएं, ठीक है ना, कोई अपने आप को ट्रीट करें, वगैरह वगैरह। और उसको इतनी लिफ्ट ना करें, वरना क्या होगा कि वो आपके दिमाग में जड़ पकड़ जाएगी चीज़, और फिर वो फैल जाएगी। ठीक है, तो ये चीज़ें रियल हैं और ये नबवी तरीके हैं एक्चुअली जो मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, लास्ट चीज़ हमने अब तक क्या क्या पढ़ा, हाउ टू बिल्ड ग्रैटिट्यूड, और सेवरिंग कैसे करना है, और हाउ टू रिड्यूस नेगेटिविटी। आखिरी चीज़ सब्र। अब नया टॉपिक, एक्चुअली सब्र एक नया टॉपिक है। ठीक है, सब्र से भी हम पॉजिटिव साइड पे आएंगे, इसलिए मैं सब्र पढ़ा रहा हूँ। सब्र मैं इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि देखिए सब्र जो है ना, ये इतना डीप कॉन्सेप्ट है कि सब्र में होप भी आता है, ऑप्टिमिज्म भी आता है, इमोशनल इंटेलिजेंस भी आती है। ये तीनों टॉपिक्स इस्लामिक कॉन्सेप्ट ऑफ सब्र में कवर होते हैं। ठीक है, इसलिए सब्र मैं आपको इंशाल्लाह आप डिटेल में पढ़ाऊँगा। आज थोड़ी झलक दे देता हूँ। सबसे पहले मैं आपसे पूछूंगा कि जब वर्ड सब्र आपके माइंड में आता है तो इंग्लिश के वर्ड्स मुझे बताएं, क्योंकि मैं इंग्लिश में पढ़ा हुआ है, इंग्लिश के कौन कौन से वर्ड्स आपके जहन में आते हैं, वो मैं लिखता हूँ, चलें आप बताना शुरू करें। पेशेंस, वो तो उसकी स्ट्रेट इंग्लिश की ट्रांसलेशन होगी, पेशेंस, टॉलरेंस,
इंड्योरेंस, इंड्योरेंस क्या होता है? बर्दाश्त, बिल्कुल। और परसिवेरेंस, और क्या होता है परसिवेरेंस? स्टेडफास्ट रहना, बिल्कुल। और स्टेडफास्टनेस इटसेल्फ एक वर्ड है। स्टेडफास्ट रहना, परसिवेरेंस शो करना, और क्या है? स्टेडफास्ट से भी क्या क्या बोलते इस्तिकामत, इस्तिकामत। इस्तिकामत, जी। यानी वो जम जाना, यानी ये और वो एक ही है, खड़े रहना। यानी परसिवेरेंस जो है ये है कि जब जब कोई मुश्किल आई है तो आप उसको गुजरें, उससे गुजरें, जिस तरह से गुजरने का हक है, उसको परसिवेरेंस कहते हैं जी। और रेजिलियंस, ज़बरदस्त जी। कॉम्प्रोमाइज, होप, जी होप, होप, ऑप्टिमिज्म भी कह सकते हैं। होप और ऑप्टिमिज्म में वैसे क्या फ़र्क है? होप इज़ जनरल होप, उम्मीद, पूरी उम्मीद। ऑप्टिमिज्म इज़ अबाउट फ्यूचर। ऑप्टिमिज्म और होप में, ऑप्टिमिज्म होता है फ्यूचर के बारे में होपफुल होना, ठीक है, वो ऑप्टिमिज्म है। और टॉलरेंस भी हो गई, ठीक है, ऑप्टिमिज्म हो गया, होप हो गई, पेशेंस, कंपोजर, गुड, ठीक है। अच्छा, अब मैं आपको इसका लुग़वी मायनी बताता हूँ, बड़ा ज़बरदस्त। अरबिक जो लुग़वी इसका मायनी, साबारा इसका रूट वर्ड है। क्लासिकल अरबिक जो स्कॉलर्स हैं वो इसके 3 मायनी बयान करते हैं लफ्ज़ सबर के, ठीक है। पहला मायनी है टू रिस्ट्रेन, टू होल्ड बैक, किसी चीज़ को पकड़ लेना, पकड़ कर होल्ड बैक कर लेना, ठीक है। जैसे ऊंट जब भाग रहा होता था तो उसकी जो रेन है उसको पकड़ लेते थे, पकड़ कर उसको रिस्ट्रेन कर लेते थे, ठीक है। तो सबर का एक मायनी है रिस्ट्रेन करना, होल्ड कर लेना, ठीक है। दूसरा मायनी है टू टाई समथिंग फर्मली, किसी चीज़ को बांध देना अच्छे से। जैसे घोड़े को, कैमल को जब अरबी बांध देते थे वो भी सबर कहलाता था, ठीक है, उसको बांध दिया अच्छे से। और तीसरा इसका मायनी है टू स्टॉप समथिंग फ्रॉम एस्केपिंग, किसी चीज़ को रोकना, भागने से, एस्केप करने से रोकना, ठीक है। इन शॉर्ट इसका लिटरल मायनी ये बना अरबी में टू होल्ड समथिंग फर्मली इन प्लेस, किसी चीज़ को उसकी जगह पर फर्मली होल्ड कर लेना, बांध लेना, ठीक है। तो अब देखिए सबर का कॉन्सेप्ट कितना खूबसूरत है। ना सबर का मतलब सफ़र है, SUFFER, ना सबर का मतलब है वेट करना, ओके। पेशेंस इज़ नॉट वेटिंग, सबर इज़ नॉट वेटिंग। सबर का मतलब जो है वो वेट करना नहीं है। कुछ जो है वो मौक़ों पे वेट करना भी हो सकता है, जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वेट किया था इन द, वहाँ पे जो था कुआं था, जैसे यूनुस ने भी वेट ही किया था ना। कभी कभी वेट भी है, लेकिन नहीं, सिर्फ वेट नहीं है, सबर है वेटिंग विद अ गुड एटीट्यूड, ये सबर कहलाएगा, ठीक है। सिर्फ वेट करना सफरिंग भी बन सकता है। वेट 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 वेट, किस लिए वेट? एक बंदे को पता ही नहीं वो वेट क्यों कर रहा है, ठीक है, मीनिंगलेस चीज़ है ना, उसको पता ही नहीं वो वेट क्यों कर रहा है। एक बंदे को पता है कि मैं जो है वो ट्रेन स्टेशन पे बैठा वेट कर रहा हूँ, ट्रेन ने आ ही जाना है, ठीक है, तो वो वेट कर लेगा। एक बंदा वेट कर रहा है, उसे पता ही नहीं मैं वेट क्यों कर रहा हूँ, पता नहीं ट्रेन के लिए कर रहा हूँ, बस के लिए कर रहा हूँ, हवाई जहाज़ के लिए कर रहा हूँ, पता नहीं किसके लिए वेट कर रहा हूँ, बस वेट कर रहा हूँ, तो वो फिर मीनिंगलेस चीज़ है, ठीक है। आमतौर पर तो जी सबको ना इल्म तो ही होता है कि मैं वेट हाँ जी, करूं, हाँ जी, क्योंकि ये तो मतलब आमतौर पर वही मैं बता रहा हूँ कि आपको ये समझ होनी चाहिए आप किस चीज़ का वेट कर रहे हैं, ठीक है ना, वही सब्र कहलाएगा ना। अगर आपको ये नहीं समझ आप किस चीज़ का वेट कर रहे हैं तो फिर वो ज़ाहिर है आपको टॉर्चर बन जाएगी आपके लिए चीज़। जैसे जन्नत का इंतज़ार, सबसे बड़ा विजन अल्लाह ने दे दिया हमें। इब्न अल क़य्यिम जैसे कहते हैं ना, ओ यू हु इज़ पेशेंट, जस्ट अ लिटिल मोर रिमेन्स, जस्ट अ लिटिल मोर, थोड़ा सा और रह गया, थोड़ा सा और रह गया, थोड़ा, सारी ज़िंदगी इसी तरह गुजारनी है, थोड़ा सा और, थोड़ा सा और, थोड़ा सा और, बस जन्नत करीब है इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह से मुलाकात करीब है, चलते जाओ चलते जाओ चलते जाओ। वो तो फिर अल्टीमेट विजन दे दिया ना हमारे दीन ने कि बढ़ते जाओ, आगे बढ़ते जाओ, कोई बात नहीं, अल्लाह ताला से मुलाकात हो जाएगी, एवरीथिंग विल मेक सेंस, ठीक है। तो सबर इज़ होल्ड योरसेल्फ फर्मली इन प्लेस। अब मैं आपको इसकी 3 डायमेंशंस बताता हूँ, बहुत ज़रूरी। सबर की एक डायमेंशन है आपके इनर सेल्फ के साथ, आपकी इनर स्ट्रेंथ और इनर एबिलिटीज़ के साथ। वो क्या क्या नाम है वो आपके सामने रखता हूँ। सेल्फ कंट्रोल, सेल्फ कंट्रोल सबर की एक शक्ल है, ठीक है, और इसका ताल्लुक इनर स्ट्रेंथ के साथ है, ओके। रिस्ट्रेंट, अपने आप को क्या कर लेना, दबा लेना, ठीक है। जैसे आपको बहुत गुस्सा चढ़ा हुआ है और आप दबा लेते हैं अपने आप को,
آپ خاموش ہو جاتے ہیں. یہ بھی ایک انر اسٹرینتھ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طاقتور وہ ہے جو غصے میں اپنے آپ پہ قابو پا لے, نہ کہ وہ جو ریسلنگ اچھی کرے. کمپوزر آپ میں سے کسی نے کہا تھا. یہ آپ کی انر ڈائمنشن ہے صبر کی, انر اسٹرینتھ ہے, انر کنٹرول ہے. ٹھیک ہے. ڈسپلن جو ہے وہ ایک انر, اٹ از فرام انسائڈ, سم تھنگ فرام انسائڈ. اسی طرح ایموشنل ریگولیشن کیا ہوتا ہے کہ آپ کو ایموشنز کو ریگولیٹ کرنا آتا ہے, اپنے جذبات کو. آپ کو غصے کو ریگولیٹ کرنا آتا ہے, ڈاؤن لانا آتا ہے. آپ کو خوشی کو کنٹرول کرنا آتا ہے. یہ ریگولیشن ہے. ٹھیک ہے. یہ بھی صبر کی شکل ہے. اچھا, ایک اس کی مورل اور اسپرچول ڈائمنشن ہے صبر کی. وہ کیا کیا ہے؟ فورٹیٹیوڈ کا نام کبھی آپ نے سنا؟ فورٹیچیوڈ کیا ہوتا ہے؟ فورٹیچیوڈ, لیٹس سی اٹس لٹرل میننگ. جی, کریج کے ساتھ تعلق ہے فورٹیچیوڈ کا. ٹھیک ہے. بہادری شو کرنا. کسی کوئی حادثہ ہو گیا, جیسے ہم انا للہ و انا الیہ راجعون کہتے ہیں, آپے سے باہر نہیں ہوتے ہیں, تو وی آر شوئنگ فورٹیچیوڈ. ٹھیک ہے. اس میں بریوری بھی آ جاتی ہے, انڈیورنس بھی آ جاتی ہے. یہ آپ کی مورل اور اسپرچول ڈائمنشن ہے. ٹھیک ہے, جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے گیون ہے, گاڈ گیون ہے. اسی طرح ایکسیپٹنس ہے. دیکھیں, اگر کوئی بندہ صبر کو یہ ڈیفائن کرے نا ایکسیپٹنس, تو وہ انکمپلیٹ ڈیفینیشن ہے جب تک آپ اس ایکسیپٹنس کو تقدیر کے ساتھ نہیں جوڑیں گے. میریلی ایکسیپٹنگ از ناٹ صبر. ٹھیک ہے نا. جیسے آپ کو کوئی تھپڑ مار جاتا ہے, میں آپ کو کہوں جسٹ ایکسیپٹ وہ تمہیں تھپڑ مار گیا, تو یہ آپ کے لیے مشکل ہوگا. اگر میں آپ کو کہوں کہ یار یہ تمہاری قسمت میں لکھا ہوتا تھپڑ, ٹھیک ہے, اور اس سے تم نے کوئی سیکھنا ہے, تو وہ آپ کے لیے ایک پرپزفل چیز بن جائے گی. ٹھیک ہے, کہ چلو اگر یہ لگنا ہی تھا مجھے تو ٹھیک ہے, اس سے میں نے کچھ لرن کرنا ہے. تو ایکسیپٹنس سے مراد ہے کہ پیسیو ایکسیپٹنس نہیں کہ بس قبول کر لیا, نہیں, اللہ کے فیصلوں پر ایکسیپٹنس. ٹھیک ہے. تقدیر کے اوپر ایکسیپٹنس. یہ ایک مورل ایسپیکٹ ہے صبر کا, ایک اسپرچول ایسپیکٹ ہے, ایک روحانی ایسپیکٹ ہے صبر شو کرنے کا. ٹھیک ہے. اسی طرح توکل ہے کہ نہیں, روحانی ایسپیکٹ صبر کا. توکل کے لیے صبر چاہیے. توکل کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ پر ٹرسٹ کرنا, اللہ تعالیٰ پر اعتبار کرنا, ٹرسٹ کرنا. ٹھیک ہے. جیسے اللہ تعالیٰ کئی وعدے قرآن میں کرتے ہیں, ان وعدوں پر اعتبار کرنا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, جو کوئی بھی اللہ کا تقوی اختیار کرے گا, اللہ اسے نکال لے گا. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, وہاں سے دے گا, اس کا گمان بھی نہیں جاتا. دوسرا طریقہ ہے بریکنگ دا گرپ آف رومینیشن. رومینیشن یعنی اوور تھنکنگ. یعنی آپ اس ڈیڈلی سائیکل کو بریک کریں جو آپ کو بار بار ریپیٹ کرا رہا ہے, اس تھاٹ کی طرف واپس لا رہا ہے. اس کے بہت سے طریقے. دیکھیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, جب تم غصے ہو تو اس جگہ سے اٹھ جاؤ, پانی پی لو, لیٹے ہوئے ہو کھڑے ہو جاؤ, کھڑے ہوئے ہو بیٹھ جاؤ, بیٹھے ہوئے ہو لیٹ جاؤ, وغیرہ وغیرہ. تو دس از بریکنگ دا سائیکل. ٹھیک ہے. اسی طرح جب کوئی ٹریگر آتا ہے نا گناہ کا, یہاں یہ عبادت جی اس میں اتنا وقت ہوتا ہے کہ اس کا اتنا غالب ہوتا ہے کہ اس کو یعنی اس کا خیال نہیں رہتا. بس اصل میں وہ اس لیے اس کا خیال نہیں رہتا کیونکہ آپ کا جو برین کا سسٹم اس وقت حاوی ہوا ہوتا ہے نا, اس کو سیلینس نیٹ ورک کہتے ہیں انگلش میں, اس پر آپ نے زیادہ ورکنگ کی ہوتی ہے تو وہ حاوی ہو جاتا ہے. اور پری فرنٹل کورٹیکس جو سامنے کا ایریا ہے نا, اس پہ آپ کی اتنی ورکنگ نہیں ہوتی, تو اس کو وہ شٹ ڈاؤن کر دیتا ہے, اس کو وہ لاک کر دیتا ہے. اس لیے اس ٹائم جو ہے نا وہ آپ میں سکت نہیں رہتی کہ آپ کچھ سوچ سکیں, اور آپ سے وہی چیز ہو جاتی ہے جو نفس کروانا چاہ رہا ہوتا ہے. ٹھیک. تو اس کا ہی طریقہ دین اگین یہی میں بتا رہا ہوں نا کہ آپ نے اس جگہ کو اسٹرانگ کرنا ہے, پری فرنٹل کورٹیکس کو. اور وہ اسی طرح ہوگا کہ آپ یہ ایکسرسائزز کر کے, ڈسپیوٹ کر کے, تزکیات اور تدبر کر کے, تفکر کر کے, جگہ مصلی کے بعد وہاں بیٹھ کے ذرا ذکر کر کے, ذرا انہیل کر کے, ایگزیل کر کے, ٹھیک ہے نا, اپنے اس ایریا کو اسٹرانگ کریں گے. اس سے پھر بڑا فرق پڑے گا. اور یہ اس طرح بھی اسٹرانگ ہوتا ہے کہ جیسے آپ پہلی دن جم جائیں تو پہلے دن ویٹ زیادہ اٹھائیں تو کھلیاں پڑ جاتی, دوسرے دن آپ آئیں نہ ڈر کے, تو پھر تو مسل کبھی بلڈ نہیں ہوگا نا. مسل کو بلڈ کرنے کے لیے ڈیلی آنا پڑے گا. تو اس لیے آپ کو وہ جو پہلا بہت زیادہ ایک وہ آیا ہوا ہے نا دماغ پہ جو چیز چڑھی ہے, اگر آپ اس کو کسی طرح کنٹرول کر لینا تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آسان ہوگا, اس سے نیکسٹ ٹائم اور آسان ہوگا, وہ مسل بلڈ ہوتا جائے گا دماغ کا بھی. ٹھیک ہے. تو یہ بریک کرنا پڑے گا کسی طرح نا, اس کو بریک کرنا پڑے گا. تو بریکنگ دا گرپ آف رومینیشن کے دماغ کہیں اور لگا لیں, واک پہ نکل جائیں, کچھ اور کرنے لگ جائیں, دا بیسٹ یو کین ڈو از خاموش ہو جائیں. ٹھیک ہے.
اور یہ بہترین نسخہ ہے ہسبینڈ وائف کی لڑائی کے لیے کہ دونوں خاموش ہو جائیں. یقین کریں 15 منٹ بعد ان کو فیل ہو جائے گا یہ کوئی پوائنٹ نہیں تھا جس پہ ہم بحث کر رہے ہیں, لیکن اگر اس ٹائم وہ بحث چل پڑی, وہ سائیکل چل پڑا, پھر وہ مسئلے اور بڑھ جائیں گے. ٹھیک ہے, اور کئی بار خاموشی سے بہت بہت بڑے بڑے مسئلے جو ہے نا حل ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ہے بریکنگ دا گرپ آف رومینیشن. تو ہاؤ ٹو ریڈیوس نیگیٹیوٹی, ڈسپیوٹ نیگیٹو تھنکنگ نمبر 1. دوسرا, اس سائیکل کو بریک کریں, وہاں سے اٹھ جائیں, اس اوور تھنکنگ کو کسی طرح بریک کریں. ایکسرسائز میں کر لیں, جم چلے جائیں, کوئی چائے پئیں, ٹھیک ہے نا, کوئی اپنے آپ کو ٹریٹ کریں وغیرہ وغیرہ, اور اس کو اتنی لفٹ نہ کریں, ورنہ کیا ہوگا کہ وہ آپ کے دماغ میں جڑ پکڑ جائے گی چیز اور پھر وہ پھیل جائے گی. ٹھیک ہے, تو یہ چیزیں ریئل ہیں اور یہ نبوی طریقے ہیں ایکچولی جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے, لاسٹ چیز ہم نے اب تک کیا کیا پڑھا, ہاؤ ٹو بلڈ گریٹیٹیوڈ اور سیورنگ کیسے کرنا ہے, اور ہاؤ ٹو ریڈیوس نیگیٹیوٹی. آخری چیز صبر. اب نیا ٹاپک, ایکچولی صبر ایک نیا ٹاپک ہے. ٹھیک ہے, صبر سے بھی ہم پازیٹیو سائڈ پہ آئیں گے, اس لیے میں صبر پڑھا رہا ہوں. صبر میں اس لیے پڑھا رہا ہوں کیونکہ دیکھیں صبر جو ہے نا یہ اتنا ڈیپ کانسیپٹ ہے کہ صبر میں ہوپ بھی آتا ہے, آپٹیمزم بھی آتا ہے, ایموشنل انٹیلیجنس بھی آتی ہے. یہ تینوں ٹاپکس اسلامک کانسیپٹ آف صبر میں کور ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اس لیے صبر میں آپ کو انشاءاللہ آپ ڈیٹیل میں پڑھاؤں گا. آج تھوڑی جھلک دے دیتا ہوں. سب سے پہلے میں آپ سے پوچھوں گا کہ جب ورڈ صبر آپ کے مائنڈ میں آتا ہے تو انگلش کے ورڈز مجھے بتائیں, کیونکہ میں انگلش میں پڑھا ہوا ہے, انگلش کے کون کون سے ورڈز آپ کے ذہن میں آتے ہیں وہ میں لکھتا ہوں, چلیں آپ بتانا شروع کریں. پیشنس, وہ تو اس کی اسٹریٹ انگلش کی ٹرانسلیشن ہوگی. پیشنس, ٹالرنس, انڈیورنس. انڈیورنس کیا ہوتا ہے؟ برداشت, بالکل. اور پرسیویرنس, اور کیا ہوتا ہے پرسیویرنس؟ اسٹیڈ فاسٹ رہنا, بالکل. اور اسٹیڈ فاسٹنس اٹ سیلف ایک ورڈ ہے. اسٹیڈ فاسٹ رہنا, پرسیویرنس شو کرنا, اور کیا ہے؟ اسٹیٹ فاسٹ سے بھی کیا وہ استقامت. استقامت, جی, یعنی وہ جم جانا, یعنی یہ اور وہ ایک ہی ہے, کھڑے رہنا. پرسیویرنس جو ہے یہ ہے کہ جب کوئی مشکل آئی ہے تو آپ اس کو گزریں, اس سے گزریں, جس طرح سے گزرنے کا حق ہے اس کو پرسیویرنس کہتے ہیں. جی, اور ریزیلینس, زبردست. جی, کمپرومائز, ہوپ. جی, ہوپ. آپٹیمزم بھی کہہ سکتے ہیں. ہوپ اور آپٹیمزم میں ویسے کیا فرق ہے؟ ہوپ از جنرل ہوپ, امید, پر امید. آپٹیمزم از اباؤٹ فیوچر. آپٹیمزم اور ہوپ میں آپٹیمزم ہوتا ہے فیوچر کے بارے میں ہوپ فل ہونا. ٹھیک ہے, وہ آپٹیمزم ہے. اور ٹالرنس بھی ہو گئی, ٹھیک ہے, آپٹیمزم ہو گیا, ہوپ ہو گئی, پیشنس, کمپوزر, گڈ, ٹھیک ہے. اچھا, اب میں آپ کو اس کا لغوی معنی بتاتا ہوں, بڑا زبردست عربک جو لغوی اس کا معنی, صابرہ اس کا روٹ ورڈ ہے. کلاسیکل عربک جو اسکالرز ہیں وہ اس کے 3 معنی بیان کرتے ہیں لفظ صبر کے. ٹھیک ہے, پہلا معنی ہے ٹو ریسٹرین, ٹو ہولڈ بیک, کسی چیز کو پکڑ لینا, پکڑ کر ہولڈ بیک کر لینا. ٹھیک ہے, جیسے اونٹ جب بھاگ رہا ہوتا تھا تو اس کی جو رین ہے اس کو پکڑ لیتے تھے, پکڑ کر اس کو ریسٹرین کر لیتے تھے. ٹھیک ہے, تو صبر کا ایک معنی ہے ریسٹرین کرنا, ہولڈ کر لینا. ٹھیک ہے, دوسرا معنی ہے ٹو ٹائی سم تھنگ فرملی, کسی چیز کو باندھ دینا اچھے سے. جیسے گھوڑے کو, کیمل کو جب عربی باندھ دیتے تھے وہ بھی صبر کہلاتا تھا. ٹھیک ہے, اس کو باندھ دیا اچھے سے. اور تیسرا اس کا معنی ہے ٹو اسٹاپ سم تھنگ فرام اسکیپنگ, کسی چیز کو روکنا, بھاگنے سے, اسکیپ کرنے سے روکنا. ٹھیک ہے, ان شارٹ اس کا لٹرل معنی یہ بنا عربی میں ٹو ہولڈ سم تھنگ فرملی ان پلیس, کسی چیز کو اس کی جگہ پر فرملی ہولڈ کر لینا, باندھ لینا. ٹھیک ہے, تو اب دیکھیں صبر کا کانسیپٹ کتنا خوبصورت ہے.